दोस्तों, दुनिया में ऐसे कई खुफिया और पुरस्कार मकामात मौजूद हैं जहां किसी आम इंसान का जाना नामुमकिन है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही पुरस्कार जगहों की तरफ लेकर चलूंगा जो पूरी दुनिया से शदीद खुफिया रखे गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्वालबार्ड ग्लोबल सीड यूनिट की। दोस्तों, नॉर्वे के जजीरे स्पिट्सबर्गन में मौजूद ये जगह एक स्टोरेज यूनिट है। यहाँ दुनिया भर के ममालिक से बीज लाकर उनको स्टोर किया जाता है। इस जगह पर तकरीबन 10 लाख बीजों के मुख्तलिफ पैकेट्स मुख्तलिफ ममालिक से लाकर रखे गए हैं। इन बीजों को स्टोर करने का मकसद ये है कि अगर दुनिया में कोई तबाही आ जाए और लोगों को खाने का मसला पैदा हो जाए तो इन बीजों से दुनिया में फिर से मुख्तलिफ सब्जियों और फलों को उगाया जा सके। इस जगह को इतना महफूज बनाया गया है कि यहाँ पर कोई एटमी हमला भी असरअंदाज नहीं कर सकता। इस जगह पर सिर्फ चंद लोगों के अलावा किसी के भी दाखिले पर सख्ती से पाबंदी है। वो तमाम ममालिक जो यहाँ बीजों को भेजते हैं वो ममालिक भी यहाँ दाखिल नहीं हो सकते, लेकिन यहाँ पर कुछ न्यूज़ चैनल्स को दाखिले की इजाज़त दी जा चुकी है। दोस्तों, अब बात करते हैं मेट्रो 2 की, जो कि रशिया में मौजूद है। मेट्रो 2 रशिया में मौजूद एक इंतहाई पुरस्कार और खुफिया ज़ेरे ज़मीन रेलवे सिस्टम को कहा जाता है। ये रेलवे नेटवर्क रशिया के शहर मॉस्को में मौजूद अंडरग्राउंड रेलवे सिस्टम के साथ ही मौजूद है, लेकिन ये आम लोगों की नज़र से ओझल है। यानी रशिया के लोग नहीं जानते कि ये रेलवे सिस्टम कहाँ मौजूद है और ना ही उन्हें यहाँ जाने की इजाज़त है। कहते हैं कि इस पुरस्कार और खुफिया रेलवे सिस्टम को रशिया पर हुकूमत करने वाले जोसेफ स्टालिन ने 1930 की दिहाई में बनाया था। उस वक्त रशिया को सोवियत यूनियन कहा जाता था। इसको इसलिए बनाया गया था ताकि उस वक्त जंग की सूरत में इस खुफिया रेलवे नेटवर्क को इस्तेमाल करके भागा जा सके। कहते हैं कि मेट्रो 2 नामी इस खुफिया नेटवर्क को अभी भी रशिया की इंटेलिजेंस इस्तेमाल कर रही है, लेकिन अभी तक कोई भी इस खुफिया रेलवे नेटवर्क के मुतालिक कुछ और नहीं जानता। दोस्तों, अब चलते हैं लेस्कॉक्स केव की तरफ। फ्रांस के गांव मोंटेग्नैक में मौजूद ये गार इंतहाई दिलचस्प मंजर पेश करते हैं। इन गारों की दीवारों पर आपको तकरीबन 600 बड़ी बड़ी पेंटिंग्स बनी नजर आएंगी। ये पेंटिंग्स मुख्तलिफ जानवरों की हैं, जिनमें घोड़े और हिरन नुमाया हैं। इन हैरत अंगेज पेंटिंग्स को इंतहाई महारत से बनाया गया है और कहा जाता है कि ये 15,000 से 17,000 साल पहले बनाई गई थी। ये भी कहा जाता है कि इन पेंटिंग्स को किसी एक इंसान ने नहीं बनाया, बल्कि मुख्तलिफ पेंटर्स ने इन पेंटिंग्स को बनाने में हिस्सा लिया। इनको क्यों बनाया गया और किन लोगों ने बनाया, ये कोई नहीं जानता। इन गारों को 12 सितंबर 1940 में कुछ दोस्तों ने दरियाफ्त किया था। इसके बाद यहाँ लोगों ने बड़ी तादाद में जाना शुरू कर दिया, लेकिन उस वजह से इन पेंटिंग्स पर असर पड़ना शुरू हो गया था और ये पेंटिंग्स खराब होना शुरू हो गई थी। 1963 में यानी 1963 में इन गारों को आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया था और इससे थोड़ा सा दूर इन जैसी पेंटिंग्स की एक गैलरी बना दी गई जिसको लेस्कॉक्स 2 कहा जाता है, लेकिन ये गार अब दुनिया के लिए बंद किए जा चुके हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं बोहेमियन ग्रूव की। हर साल जुलाई में दुनिया के अमीर और ताकतवर तरीन लोग अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया के इलाके मॉन्टेरेओ में इकट्ठे होते हैं। ये लोग एक 27,000 एकड़ के इंतहाई वसी इलाके में 2 हफ्तों के लिए रहते हैं। इस इलाके को बोहेमियन ग्रूव कहा जाता है। ये लोग यहाँ शराब पीते हैं और अपने मुस्तकबिल के प्लान्स एक दूसरे के साथ डिस्कस करते हैं। इन लोगों में अमीर तरीन बिजनेसमैन, ताकतवर तरीन सियासतदान और ऐसे ही दूसरे लोग शामिल होते हैं। कहते हैं कि दुनिया में बनाए जाने वाले पहले एटम बॉम्ब की प्लानिंग भी इसी जगह पर हुई थी। ये भी कहा जाता है कि यहाँ ये लोग अपनी कोई अजीब व गरीब किस्म की रस्म भी अदा करते हैं। सन 2000 में अमेरिकन फिल्म मेकर एलेक्स जॉन्स अपने कैमरामैन के साथ इस जगह के अंदर किसी तरह पहुंच गया और इसने इस जगह को फिल्म कर लिया। यहाँ एक सेरेमनी हो रही थी जिसमें लोगों ने अजीब किस्म के कपड़े पहने हुए थे। इस जगह पर एक 40 फीट लंबे उल्लू का मुजस्मा मौजूद था और ये लोग इस उल्लू के सामने किसी ताबूत को दफन कर रहे थे। दोस्तों, ये वीडियो YouTube पर भी मौजूद है। बोहेमियन ग्रूव में किसी आम इंसान का दाखिला सख्ती से मना है। अब बात करते हैं व्हाइट जेंटलमैन्स क्लब की। दोस्तों, लंदन में सेंट जेम्स स्ट्रीट पर मौजूद ये खुफिया क्लब ना सिर्फ आम लोगों के लिए बंद है, बल्कि औरतों के लिए भी यहाँ जाने पर पाबंदी है, क्योंकि ये क्लब सिर्फ मर्दों के लिए मखसूस है।
اور وہ بھی برطانیہ کی ٹاپ ایلیٹ کے لیے. جیسا کہ اس کلب کے ممبرز پرنس چارلز، پرنس ولیم اور سابق برطانوی وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون بھی رہ چکے ہیں. ڈیوڈ کیمرون نے 2008 میں اس کلب کی ممبرشپ سے استعفیٰ دے دیا تھا. اس کی وجہ کیا تھی یہ کوئی نہیں جانتا، حالانکہ اس کا باپ اس کلب کا چیئرمین رہ چکا تھا. یہاں برطانیہ کے طاقتور ترین لوگ بیٹھ کر اپنی باتیں ڈسکس کرتے ہیں اور یہاں شرطیں بھی لگاتے ہیں. اس کلب کو 1693 یعنی 1693 میں بنایا گیا تھا اور یہاں اب تک صرف ایک عورت اندر جا چکی ہے اور وہ برطانیہ کی ملکہ ہے. اس کے علاوہ کسی بھی عام انسان کے اندر جانے پر سختی سے پابندی ہے. دوستو، کوکا کولا والٹ بھی ایک ایسی ہی خفیہ جگہ ہے جہاں کوئی عام انسان رسائی حاصل نہیں کر سکتا. نہ صرف عام انسان بلکہ کسی بھی ملک کا کوئی سربراہ تک کوکا کولا والٹ کے اندر نہیں جا سکتا. اس جگہ پر کوکا کولا کا سیکرٹ فارمولا رکھا گیا ہے. اس جگہ کو دنیا کی سب سے زیادہ حفاظتی جگہوں میں سے ایک کہا جاتا ہے. اس فارمولا کو 1886 میں یعنی 1886 میں بنایا گیا تھا. اس کو ایک میٹل باکس میں رکھا گیا ہے اور اس میٹل باکس کو ایک انتہائی حفاظتی جگہ پر والٹ کے اندر رکھا گیا ہے. اس فارمولے کو پہلے ایک بینک کی حفاظت میں رکھا گیا تھا، لیکن پھر 2011 میں ایک انتہائی مہنگا حفاظتی نظام بنایا گیا جس کو کوکا کولا والٹ کہتے ہیں، جہاں اب اس فارمولے کو رکھا گیا ہے. صرف چند لوگوں کے علاوہ دنیا میں کسی کو بھی اس والٹ میں جانے کی اجازت نہیں ہے. دوستو، امریکہ کی ریاست ورجینیا میں ماؤنٹ ویدر نامی ایک جگہ موجود ہے. یہ جگہ امریکہ کے کیپٹل واشنگٹن سے تقریباً 48 میل دور بلیو رج ماؤنٹینز میں بنائی گئی ہے اور امریکہ کے سیکیورٹی پلان کا ایک اہم حصہ ہے. اس جگہ کو اس لیے بنایا گیا ہے کہ اگر اب دنیا میں کوئی تباہی آ جائے تو امریکہ کے امیر اور طاقتور ترین لوگ یہاں پناہ لے سکیں. اس جگہ کو اسی چیز کو ذہن میں رکھ کر ڈیزائن کیا گیا ہے. یہاں بام پروف چیمبرز موجود ہیں اور اس جگہ کا اپنا ٹی وی اور ریڈیو اسٹیشن بھی کام کرتا ہے. اس جگہ پر زیر زمین رہنے کی جگہ بنائی گئی ہے تاکہ لوگ ایٹمی جنگ کی صورت میں یہاں چھپ سکیں. اس بلڈنگ کی اپنی پولیس اور فائر ڈپارٹمنٹس بھی کام کرتے ہیں. یہاں صرف ایکسکلوزیو لوگوں کو جانے کی اجازت ہے. یہ جگہ اس لیے بھی بنائی گئی ہے کہ اگر امریکہ میں کوئی آفت آ جائے تو اس جگہ سے حکومت کو چلایا جا سکے. کہتے ہیں کہ کوئی جنگ چھڑنے یا آفت آنے کی صورت میں یہاں امریکہ کے بڑے بڑے طاقتور لوگ بھی داخلہ حاصل کرنے میں ناکام ہو جائیں گے. دوستو، اب بات کرتے ہیں ڈزنی لینڈ میں موجود کلب 33 کی. یہ کوئی خفیہ یا پراسرار جگہ نہیں ہے، لیکن انتہائی ایکسکلوزیو جگہ ہے جہاں ایک عام انسان جانے کا سوچ بھی نہیں سکتا. کلب 33 امریکہ میں موجود مشہور تھیم پارک ڈزنی لینڈ میں ایک ریسٹورانٹ اور ایک کلب ہے. اس کلب کو 1960 میں بنایا گیا تھا. اس کلب کے ممبرز مشہور ہالی ووڈ ایکٹرز اور سنگرز اور مشہور کھلاڑی اور سیاستدان ہیں. یہاں صرف خاص ممبرز کو جانے کی اجازت ہے. دوسرے عام لوگ بھی ممبرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو 14 سال انتظار کرنا پڑے گا. یعنی اگر آپ اس کی ممبرشپ کے لیے آج اپلائی کریں گے تو اگلے 14 سال کے بعد کہیں آپ ممبر بن سکتے ہیں. ممبر بننے کے لیے آپ کو سب سے پہلے $50,000 کی فی دینی پڑے گی اور پھر آپ کو $15,000 ہر سال ادا کرنے پڑیں گے. دوستو، آخر میں بات کرتے ہیں نیہا نامی ایک جزیرے کی جو ہوائی میں موجود ہے. یہ ایک خوبصورت اور چھوٹا سا جزیرہ ہے، لیکن اس جزیرے کو عام لوگوں کے لیے مکمل طور پر بند کیا ہوا ہے. 1915 سے یہاں باہر کی دنیا کا کوئی بھی آدمی نہیں جا سکتا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں کوئی رہ نہیں رہا، بلکہ ایک اندازے کے مطابق یہاں 130 لوکل لوگ رہتے ہیں. یہ قبائلی لوگ ہیں جو باہر کی دنیا سے مکمل طور پر کٹ آف ہیں. یہ لوگ بجلی اور گیس جیسی چیزوں کا استعمال کرنا ہی نہیں جانتے. اس جگہ کے ساتھ امریکہ کی نیوی بیس بھی موجود ہے اور اس جگہ پر امریکن ہیلی کاپٹرز کو سرویلنس کے لیے لگاتار بھیجا جاتا ہے. دوستو، آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ ان جگہوں میں سے آپ کو سب سے زیادہ خفیہ جگہ کون سی لگی اور آپ ان میں سے کس جگہ پر جانا پسند کریں گے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں. سبسکرپشن بٹن کے ساتھ آپ کو ایک گھنٹی بنی نظر آئے گی، اس پر بھی کلک کر دیں تاکہ اس چینل کی ساری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتا رہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.